औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। पारा नंबर 8 है सूरह अल इनाम, आयत नंबर 111 से शुरू होता है। पारा नंबर 8 अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अगर हम उन पर फरिश्ते उतार देते, मुर्दे उनसे बातें करते और हम उनके सामने सब चीज़ें जमा कर देते, तब भी वो ईमान न लाते थे इल्ला माशाअल्लाह, लेकिन इनमें से अक्सर जिहालत की बातें करते हैं। और ऐसे ही हमने हर नबी का इंसान शैतानों और जिन शैतानों को दुश्मन बना दिया है, जो धोखा देने के लिए एक दूसरे को पुरफुरे बातें इल्का करते हैं। और अगर आपका रब चाहता तो वो ऐसा ना कर सकते, चुनांचे आप उन्हें छोड़ दें और जो झूठ वो बांधते हैं, और ताकि इस झूठ की तरफ इनके दिल माइल हों जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, और ताकि वो इस पर राज़ी हों, और ताकि जो कमाई वो कर रहे हैं करते रहें। तो क्या मैं अल्लाह ताला के सिवा किसी और को मुनसिफ बनाऊँ, हालांकि उसने तुम्हारी जानब ये किताब मुफस्सल नाज़िल की है, और जिनको हमने किताब दी है वो जानते हैं कि ये तुम्हारे रब की तरफ से बरहक नाज़िल की गई है, लिहाजा आप शक करने वालों में ना हो। और आपके रब की बात सिद्क़ व अदल में मुकम्मल है, कोई इसकी बातें बदलने वाला नहीं है, और वो खूब सुनने वाला, सब जानने वाला है। और अगर आप अक्सरियत की इताअत करें, जो ज़मीन में बसते हैं, वो आपको अल्लाह ताला के रास्ते से भटका देंगे। वो तो महज गुमान की पैरवी करते हैं और महज क़ियास आराइयाँ करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, हदीस आती है कि आपने फरमाया कि मेरी उम्मत जो है 73 फ़िरक़ों में बढ़ जाएगी, जिनमें से सिर्फ एक फ़िरका जन्नती होगा, यानी बाकी सब जहन्नमी हैं। और इस फ़िरके की निशानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, वो ये कि वो फ़िरका जो होगा वो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर चलने वाला होगा। तो अल्लाह ताला हमें इसी फ़िरके का मुसाफिर बना दे, इसी फ़िरके में शामिल फरमा दे, जो अल्लाह ताला की पैरवी करने वाले, अल्लाह के रसूल की पैरवी करने वाले और सहाबा किराम के तरीके के ऊपर चलने वाले हैं। यकीनन आपका रब ही खूब जानता है इसके रास्ते से कौन भटका हुआ है, और वो हदायत याफ्ता को भी खूब जानता है। चुनांचे इसमें से खाओ जिस पर अल्लाह ताला का नाम जिक्र किया गया हो, अगर तुम इसकी आयत पर ईमान रखने वाले हो। और तुम्हें क्या है कि तुम इसमें से ना खाओ जिस पर अल्लाह ताला का नाम जिक्र किया गया है, हालांकि वो तफसील से तुम्हें वो बता चुका है जो इसने तुम पर हराम किया, सिवाय इसके कि जिसके लिए तुम मजबूर हो जाओ। और यकीनन बहुत से लोग अपनी ख्वाहिशात की बुनियाद पर बगैर किसी इल्म के गुमराह कर रहे हैं। यकीनन आपका रब हद से निकलने वालों को खूब जानता है। और अगर तुम गुनाह के ज़ाहिर को भी छोड़ दो और इसके बातन को भी, जो लोग गुनाह कर रहे हैं, यकीनन उन्हें इसकी कमाई का जल्द बदला दिया जाएगा। हज़रत नवास बिन समान बयान करते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नेकी और गुनाह के बारे में सुना कि नेकी अच्छे अखलाक का नाम है, और गुनाह वो है, आपने फरमाया कि जो तेरे सीने में खटके और तू उसको नापसंद करे कि लोग उसको जान लें। तो हज़रत लुकमान ने भी तो अपने बेटे से कहा था ना कि मेरे छोटे बेटे, अगर कोई राई के दाने के बराबर छोटी चीज़ जो आसमानों में हो या ज़मीन में या किसी चट्टान के नीचे हो, अल्लाह ताला उसको भी ले आएगा। तो और जिस पर अल्लाह ताला का नाम जिक्र नहीं किया गया, इसमें से ना खाओ, और ये यकीनन फिस्क है, और बिलाशुबा शयातीन अपने साथियों के दिल में डाल देते हैं ताकि वो तुमसे झगड़ा करें, और अगर तुम इनकी इताअत करोगे तो यकीनन तुम भी मुशरिक हो जाओगे। क्या भला वो शख्स, मुर्दा से मुराद यानी काफर है, भला वो शख्स जो मुर्दा था फिर हमने उसे ज़िंदा किया, यानी कुरान और हदीस का उसको इल्म दिया, और हमने उसके लिए एक रोशनी कर दी जिसके साथ वो लोगों में चलता है, ईमान की रोशनी। उस शख्स जैसा हो सकता है जो तारीकियों में है और उससे निकलने वाला नहीं है। ऐसे ही काफरों के लिए इनके अमाल खुशनुमा बना दिए गए हैं, और ऐसे ही हमने हर बस्ती के बड़े लोगों को जुराइम पेशा बना दिया कि वो वहाँ फ़रेब करें, हालांकि जो फ़रेब वो करते हैं वो अपने ही खिलाफ करते हैं और वो समझते भी नहीं। और जब उनके पास कोई आयत आती है तो वो कहते हैं कि हम हरगिज़ नहीं मानेंगे, यहाँ तक कि हमें भी वो दिया जाए जो अल्लाह ताला के पैगम्बरों को दिया गया है। अल्लाह ताला खूब जानता है जहाँ वो अपनी रिसालत रखता है। जिन लोगों ने जुर्म किया, जल्द ही उन्हें अल्लाह ताला के हाथ से ज़िल्लत और सख्त अज़ाब पहुँचेगा, क्योंकि वो मकर फ़रेब करते थे। फिर जिसको अल्लाह ताला हदायत देने का इरादा करता है, इसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और जिसे गुमराह करने का इरादा करता है, इसके सीने को बहुत ही तंग बना देता है, गोया कि वो आसमान में चढ़ रहा है। इस तरह अल्लाह ताला गंदगी डाल देता है उन लोगों पर जो ईमान नहीं लाते, और ये आपके रब का सीधा रास्ता है। हमने तफसील से अपनी आयत उनके लिए बयान कर दी है जो नसीहत कबूल करते हैं, उनके रब के पास उनके लिए सलामती का घर है।
रब्बी इब्नी ली इंदका बैतन फिल जन्ना, रब्बी इब्नी ली इंदका बैतन फिल जन्ना। सलामती का घर से मुराद जन्नत है, और वो उन अमाल की वजह से उनका मददगार है जो वो किया करते थे। और जिस दिन वो उन सबको जमा करेगा, ए जिन्नों के ग्रोह, कि तुमने इंसानों में से बहुत सौ को दोस्त बनाया, और इंसानों में से उनके साथी कहेंगे, ए हमारे रब, हमने एक दूसरे से खूब फ़ायदा उठाया और हम अपनी इस मयाद को पहुँच गए जो तूने हमारे लिए मुकर्रर फरमाई। अल्लाह ताला फरमाएगा, तुम्हारा ठिकाना आ गया जिसमें हमेशा रहोगे, मगर जो अल्लाह ताला चाहेगा। यकीनन आपका रब बड़ी हिकमत वाला, सब जानने वाला है। और इसी तरह हम जालिमों को उनके अमाल की वजह से एक दूसरे का साथी बना देंगे। ए जिन्नो इंस के ग्रोह, क्या तुम्हारे पास तुम ही में से पैगंबर नहीं आए थे जो तुम्हें मेरी आयात सुनाते थे और तुम्हें तुम्हारे इस दिन की मुलाकात से डराते थे? वो कहेंगे, हम अपने खिलाफ खुद ही गवाही देते हैं, और उनको दुनिया की ज़िंदगी ने धोखे में रखा, और वो अपने खिलाफ गवाही देंगे कि यकीनन वही काफिर थे। हदीस में आता है कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत को बयान कहते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम लोग जानते हो कि मैं क्यों मुस्कुरा रहा हूँ? हज़रत अनस रज़ी अल्लाह से फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। ये सहाबा किराम का सलूक था ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मैं बंदे की उस बात से हंसा हूँ जो वो अपने रब से करेगा। वो बंदा अर्ज़ करेगा कि यानी जो बात अल्लाह से करेगा, क्या कहेगा वो बंदा अर्ज़ करेगा, ए परवरदिगार, क्या तूने मुझे जुल्म से पनाह नहीं दी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाएगा, हाँ ऐसा है, मैंने आपको जुल्म से पनाह दी है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा अर्ज़ करेगा कि मैं अपनी ज़ात पर अपने अलावा किसी की गवाही जायज़ नहीं समझता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर अल्लाह ताला फरमाएगा, आज के दिन तुम पर और तुम्हारी गवाही, यानी कि तुम पर तुम्हारी गवाही और करामन कातिबीन की गवाही कफ़ायत कर जाएगी। फिर आप फरमाया कि बंदे के मुंह पर अल्लाह ताला मोहर लगा देंगे, फिर उसके जो दीगर अज़ा होंगे ना, उसे कहा जाएगा बोलो। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके अज़ा उसके अपने अमाल बयान कर देंगे, बंदे की कैफियत जो होगी। तो जब उसके अमाल उसके खिलाफ गवाही देंगे तो बंदे की कैफियत ये होगी, तो वो अपने अज़ा से ये कहेगा कि चलो दूर हो जाओ, मैं तो तुम्हारी तरफ से ही झगड़ा कर रहा था। ये इस वजह से है कि आपका रब बस्तियों को जुल्म के साथ तबाह करने वाला ना था कि वहाँ के बाशिंदे बेखबर हों, और हर एक के लिए इसके अमल के लिहाज से दर्जात हैं, और आपका रब इसे बेखबर नहीं जो वो करते हैं। आयत नंबर 133 है, और आपका रब बहुत बेनियाज बड़ी रहमत वाला है। अगर वो चाहे तुम्हें ले जाए और तुम्हारे बाद जिसे चाहे जानशीन बना दे, जैसा कि इसने तुम्हें दूसरी कौम की नस्ल से पैदा किया है। जिस दिन का तुमसे वादा किया जा रहा है वो यकीनन आने ही वाला है, और तुम हमें आजिज़ कर देने वाले नहीं हो। आप कह दे, ए मेरी कौम, तुम अपनी जगह अमल करते रहो, यकीनन मैं भी अमल करने वाला हूँ। फिर अनकरीब तुम जान लोगे कि अंजाम कार किसके हक़ में बेहतर होता है। यकीनन ज़ालिम कामयाब नहीं होते, और उन्होंने उन खेतों और मवेशियों में से अल्लाह ताला के लिए हिस्सा मुकर्रर किया है जिन्हें इसने पैदा किया है। चुनाचा वो अपने ख्याल में कहते हैं कि ये अल्लाह ताला का है और ये हमारे शरीकों का है। चुनाचा जो इनके शरीकों का होता है वो तो अल्लाह ताला को नहीं पहुँचता, और जो अल्लाह ताला का है वो उनके शरीकों को पहुँच जाता है। कितना बुरा है जो वो फ़ैसला करते हैं। और ऐसे ही बहुत से मुशरिकों के लिए उनके शरीकों ने उनकी औलाद के कत्ल को खुशनुमा बना दिया है, ताकि वो उनको बर्बाद कर दें और ताकि उन पर उनके दीन ही को मुश्तबा बना दें। और अगर अल्लाह ताला चाहता तो वो ऐसा ना करते। चुनाचा आप उनको उनकी इफ्ता बरदारी को छोड़ दें, और वो अपने ज़ौम बातिल में कहते हैं कि ये जानवर और ये खेत ममनू है, इन्हें कोई नहीं खाएगा मगर वही जिसे हम चाहेंगे। और कुछ जानवर हैं कि जिनकी सवारी हराम कर दी गई है, और कुछ जानवर हैं जिन पर वो अल्लाह ताला का नाम जिक्र नहीं करते। ये सब अल्लाह ताला के बारे में इफ्ता बरदारी करते हैं। अल्लाह ताला उन्हें इनकी इफ्ता बरदारियों का जल्द बदला देगा। और वो कहते हैं कि जो भी जानवरों के पेटों में है वो हमारे मर्दों के लिए मखसूस, हमारी औरतों पर हराम है, और अगर वह मुर्दा हो तो इनमें सब मर्द औरत शरीक हैं। अल्लाह ताला जल्दी इनकी बात बनाने की सज़ा देगा। यकीनन वो बड़ी हिकमत वाला, बड़े इल्म वाला है। यकीनन वो घाटे में हो गए जिन्होंने अपनी औलाद को हमायत में बिला किसी दलील के कत्ल किया, और उन्होंने अल्लाह ताला पर इफ्तरा बांध कर इस रिज़्क़ को हराम कर लिया जो अल्लाह ताला ने इनको दिया था। यकीनन वो गुमराह हो चुके हैं और हदायत याफ्ता नहीं हुए हैं। आयत नंबर 141 है सूरह अल इनाम। और वो अल्लाह ताला ही है जिसने बागात को पैदा किया, बाद छज्जों पर चढ़ाए जाते हैं और बाद नहीं चढ़ाए जाते, और खजूरों को और खेतों को कि उसके फल जायके में मुख्तलिफ होते हैं, और जैतून और अनार को बाहर मिलते जुलते भी हैं और जुदा जुदा भी हैं। जब वो समर आवर हो इनके फल खाओ, और इनकी कटाई के दिन अल्लाह ताला का हक अदा करो, और फजूल खर्ची ना करो। यकीनन अल्लाह ताला
फजूल खर्चों को पसंद नहीं करता, और मवेशियों में से बाज बोझ उठाने वाले हैं और बाज ज़मीन से लगे हुए हैं। खाओ जो अल्लाह ताला ने तुम्हें रिस्क दिया है, और शैतान के नक्शे कदम पर मत चलो, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। 8 नर और मादा हैं, 2 भेड़ से और 2 बकरी से। आप पूछे क्या अल्लाह ताला ने दोनों नर को हराम किया या दोनों मादा को, या जो इन दोनों मादा के पेट में है? अगर तुम वाकई सच्चे हो तो मुझे इल्मी बात बताओ। 2 ऊँट से और 2 गाय से। आप पूछे क्या अल्लाह ताला ने इन दोनों के नर को हराम किया या दोनों मादा को, या जो इन दोनों मादा के पेट में है? क्या तुम उस वक्त मौजूद थे जब अल्लाह ताला ने तुम्हें इसका हुक्म दिया था? चुनाचा इससे बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह ताला पर झूठ बांधे ताकि लोगों को बिला दलील के गुमराह कर दे। यकीनन अल्लाह ताला जालिम कौम को हदायत नहीं देता। आप कहते हैं मुझ पर जो वही किया गया है, मैं इसमें कोई शय नहीं पाता जिसका खाना किसी खाने वाले पर हराम किया गया हो, सिवाय इसके कि वो मुर्दार हो, या बहाया हुआ खून हो, या सूअर का गोश्त जो नापाक है, या फिस्क हो जो अल्लाह ताला के सिवा किसी और के लिए पुकारा गया हो। तो जो शख्स मजबूर हो, वो नाफरमानी करने वाला ना हो और हद से बढ़ने वाला ना हो, तो बिलाशुबा आपका रब बख्शने वाला, रहम करने वाला है। और जो लोग यहूदी बन गए, हमने तमाम नाखूनों वाले जानवरों को उन पर हराम कर दिया था, और गाय और बकरी में से हमने उन पर उन दोनों की चर्बी भी हराम कर दी थी, सिवाय इसके जो उनकी पीठों या आंतड़ियों ने उठाया हो, या जो किसी हड्डी से लगी रह जाए। ये हमने उन्हें सरकशी की सज़ा दी थी, और यकीनन हम ही सच्चे हैं। अच्छा, नाखूनों वाले जानवरों के हवाले से अपने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि इसमें जो आ जाते हैं ना, नाखूनों वाले जानवरों में ऊँट आ जाता है और शुतुरमुर्ग आ जाता है। और यहाँ पे जो बात है उनकी पीठों और अंतड़ियों ने जो उठाया है, इससे मुराद है कि उनकी ओजड़ी है, या फिर उनसे मुराद उनका मैदा है। तो एक और रवायत आती है, जाबिर बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अल्लाह ताला यहूदियों को गारत कर दे कि अल्लाह ताला ने उन पर मुर्दा जानों की चर्बी को जब हराम किया तो उन्होंने क्या किया, उसका तेल निकाल कर बेचने लगे और उसको फिर खाने लगे। जो चीज़ अल्लाह ने हराम की है उसको जो खाएगा तो अल्लाह ताला की कितनी नापसंदीदगी है उसके लिए। फिर 147 आयत है सूरह अल-इनाम की। फिर भी अगर वो आपको जुटलाएं तो आप कह देना कि तुम्हारा रब वसी रहमत वाला है, और उसका अजाब जराइम पेशा कौम से टाला नहीं जाता। जिन लोगों ने शिरक किया है वो बहुत जल्द कहेंगे कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो ना तो हम शिरक करते और ना ही हमारे बाप दादा, और ना हम ही किसी चीज़ को हराम करते। उसे पहलों ने भी ऐसे ही जुटलाया था, यहाँ तक कि उन्होंने हमारे अजाब का मज़ा चखा। आप ज़रा पूछें क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है, चुनाचा तुम उसे हमारे रूबरू निकाल लो, बल्कि तुम गुमान के सिवा किसी और का पीछा ही नहीं करते, और तुम महज क़ियास राइयाँ ही करते हो। आप कह दें मुहक्कम दलील अल्लाह ताला ही के पास है, चुनाचा अगर वो चाहता तो तुम सबको हदायत दे देता। आप कह दें तुम अपना गवाह लाओ जो गवाही दे कि अल्लाह ताला ही ने इनको हराम किया है। तो अगर वो गवाही दे भी दें तो आप इनके साथ गवाही ना देना और इनकी ख्वाहिशात की पैरवी ना करना, जिन्होंने हमारी आयात को जुटलाया है और जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, और वही दूसरों को अपने रब के बराबर करार देते हैं। आप कह दें आओ मैं ही पढ़कर सुनाता हूँ तुम्हारे रब ने जो तुम पर हराम किया है, कि तुम उसके साथ किसी चीज़ को शरीक न ठहराओ, और वालिदैन के साथ नेक सलूक करो, और अपनी औलाद को मुफलिसी के डर से कत्ल न करो। हम तुम्हें भी रिज्क देते हैं और उनको भी देंगे, और बेहयाई के करीब न जाओ। इनमें से जो ज़ाहिर हो और जो पोशीदा हो, जिसको अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, उसे नाहक कत्ल न करो। अल्लाह ताला इसका तुम्हें ताकीदी हुक्म देता है ताकि तुम समझ पाओ। आयत नंबर 152 है, यतीम के माल के करीब ना जाओ मगर जो तरीका सबसे बेहतर हो, यहाँ तक कि वो अपनी जवानी को पहुँच जाए, और नाप और तोल को इंसाफ के साथ पूरा करो। हम किसी शख्स को उसकी ताकत के मुताबिक ही तकलीफ़ देते हैं, और जब तुम बात करो तो इंसाफ करो, ख्वाह कोई रिश्तेदार ही हो। अल्लाह ताला के अहद को पूरा करो, और इन अहकाम की अल्लाह ताला ने तुम्हें वसीयत की है ताकि तुम नसीहत कबूल करो। हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 हलाक करने वाले गुनाहों से बचो, उनमें से एक सूद खाना भी है, और मैदान जंग से भाग जाना, और पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाना, सूद खाना, औलाद को कत्ल करना और जादू करना, ये कबीरा गुनाह है। बिलाशुबा यही दीन मेरा रास्ता है जो सीधा है, चुनाचा तुम भी इस पर चल दो और देगे राहों पर मत चलना, वो तुम्हें अल्लाह ताला के रास्ते से जुदा कर देंगे। इस बात की अल्लाह ताला ने तुम्हें हिदायत की है कि ताकि तुम परहेजगारी करो। फिर हमने मूसा को किताब दी, हर शख्स के लिए नेमत की तकमील थी जो नेकी की रवश अपनाए, और हर हुक्म की तफसील थी और हदायत और रहमत थी ताकि वो अपने रब की मुलाकात पर ईमान ले। और ये एक बाबरकत किताब है, इसको हम ही ने नाज़िल किया है, चुनाचा तुम इसकी पैरवी करो और अल्लाह ताला से डर जो ताकि तुम पर रहमत हो।
کہیں تم یہ کہو کہ کتاب تو ہم سے پہلے ہی کے 2 گروہوں پر نازل کی گئی تھی اور ہم ان کے کتاب کے پڑھنے پڑھانے سے بالکل ہی غافل تھے، یا تم کہو کہ اگر ہم پر بھی کتاب اتاری جاتی تو ہم ان سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوتے۔ چنانچہ تمہارے پاس تمہارے رب کی جناب سے ایک روشن دلیل اور ہدایت اور رحمت آ چکی ہے، لہٰذا اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی آیات کو جھٹلائے گا اور اسے منہ موڑے گا۔ جو ہماری آیات سے منہ موڑتے ہیں ہم انہیں جلد ہی بہت برا عذاب دیں گے، کیونکہ وہ منہ موڑا کرتے تھے۔ کیا وہ صرف اسی کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں یا آپ کا رب آ جائے یا آپ کے رب کی بعض نشانیاں آ جائیں؟ جس دن آپ کے رب کی بعض نشانیاں آ جائیں گی، کسی ایسے شخص کا ایمان اسے فائدہ نہ دے گا جو پہلے ہی سے ایمان نہ رکھتا ہو یا اس نے اپنے ایمان میں کوئی نیک کام نہ کیا ہو۔ آپ کہہ دیں تم بھی انتظار کرو، بلا شبہ ہم بھی انتظار کرتے ہیں۔ جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا اور گروہ گروہ بن گئے، یقیناً ان میں سے آپ کا کوئی تعلق نہیں، ان کا معاملہ اللہ تعالیٰ ہی کے حوالے ہے۔ پھر وہی ان کو بتائے گا جو وہ کیا کرتے تھے۔ جو نیکی لائے گا اس کے لیے اس جیسا 10 گنا ہے، اور جو برائی لائے گا وہ اس کے برابر ہی بدلہ دیا جائے گا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ جو ایک نیکی لائے گا نا تو اس کی 10 کے برابر، اس کو 10 نیکیوں کے برابر ثواب ملے گا، اور میں اور زیادہ بھی اجر عطا کروں گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آپ سے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شخص ایک برائی لائے گا نا تو اس کو ایک برائی کے برابر ہی یعنی کہ اس کی سزا اس کو ملے گی، یا ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف بھی فرما دے۔ اور آپ سے فرمایا کہ جو ایک بادشاہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ اس کے 1 ہاتھ قریب ہو جاتے ہیں، اور جو 1 ہاتھ قریب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے 4 ہاتھ کے قریب ہو جاتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کی طرف چل کر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے پاس دوڑتے ہوئے چلے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قدردان ہے نیکیوں کے۔ آیت نمبر 162 ہے، 161 ہے۔ آپ کہہ دیں میرے رب نے مجھے سیدھی راہ دکھلائی ہے کہ واقعتاً وہ ایک محکم دین ہے، ملت ابراہیم ہے جو مخلص تھا، مشرک نہ تھا۔ آپ کہہ دیں میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں۔ آپ کہہ دیں کیا میں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور رب تلاش کروں، حالانکہ وہی ہر چیز کا رب ہے، اور ہر شخص جو بھی گناہ کماتا ہے وہ اسی پر ہے، اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، پھر تمہارے رب کی طرف ہی تمہارا لوٹنا ہے۔ چنانچہ وہ تمہیں اس کے بارے میں بتائے گا جس میں تم اختلاف کیا کرتے تھے، اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں جانشین بنایا اور ایک کا دوسرے پر درجات میں رتبہ بڑھایا تاکہ وہ ان نعمتوں میں تمہیں آزمائے جو اس نے تمہیں عطا کی ہیں۔ بے شک آپ کا رب سزا دینے میں جلدی کرنے والا بھی ہے اور بلا شبہ بخشنے والا، بڑا رحم کرنے والا بھی ہے۔ سورہ الاعراف مکی ہے اور اس میں 206 آیات اور 24 رکوع ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نام سے جو وسیع رحمت والا، بہت ہی رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم صاد، یہ ایک کتاب ہے جو آپ کی جانب اتاری گئی ہے، چنانچہ آپ کے دل میں اسے کوئی تنگی نہ ہو تاکہ آپ اس کے ذریعے سے خبردار کریں، اور مومنوں کے لیے نصیحت ہے۔ اس کی پیروی کرو جو تمہارے رب کی ہماری جانب نازل کیا گیا ہے، اور اس کے سوا دوسروں سرپرستوں کی پیروی نہ کرو، تم بہت کم نصیحت مانتے ہو۔ اور کتنی ہی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا ہے، سو ان پر ہمارا عذاب رات کو آ پہنچا جب وہ دوپہر کو سو رہے تھے، چنانچہ جب ہمارا عذاب ان پر آیا تو ان کی پکار اس کے سوا کچھ بھی نہیں تھی کہ انہوں نے کہا کہ ہم واقعی ظالم تھے۔ پھر ہم ان سے ضرور پوچھیں گے جن کی طرف رسول بھیجیں گے، اور ہم رسولوں سے بھی ضرور پوچھیں گے، چنانچہ ہم ان کے سامنے علم کے ساتھ بیان کریں گے اور ہم کہیں غائب نہ تھے۔ اور اس دن وزن پر حق ہے، پھر جن کے پلڑے بھاری ہوں گے تو وہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ تو آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے وہ وہی ہوں گے جنہوں نے خود کو نقصان میں ڈالا، کیونکہ وہ ہماری آیات کے ساتھ ظلم کیا کرتے تھے۔ اچھا، یہاں پہ ان آیات میں یعنی وزن کے اعمال کا مسئلہ بیان کیا گیا نا، جو قیامت والے دن ہوگا، اور جسے قرآن کریم میں دیکھیں متعدد جگہ پر حدیث میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ اب جس کا مطلب یہ ہے کہ ترازو میں اعمال تولے جائیں گے، جس کا نیکیوں والا پلڑا ظاہر ہے بھاری ہوگا وہ کامیاب ہوگا، اور جس کا بدیوں کا والا پلڑا بھاری ہوگا وہ ناکام ہوگا۔ تو یہ اعمال کس طرح تولے جائیں گے جبکہ یہ راز ہیں، ہے نا؟ تو یعنی ان کا ظاہری وجود اور جسم ہی نہیں ہے۔ تو اس بارے میں ایک رائے تو یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن ان کو اجسام میں تبدیل فرما دیں گے اور پھر ان کا ظاہر وزن ہوگا۔ اچھا، اب دوسری رائے یہ ہے کہ وہ صحیفے اور رجسٹر تولے جائیں گے جن میں یعنی انسان کے اعمال درج ہوں گے۔ پھر تیسری رائے یہ ہے کہ خود صاحب عمل کو تولا جائے گا۔ تو تینوں یعنی کہ باتیں صحیح احادیث میں موجود ہیں۔ اور ہم نے تمہیں زمین میں جگہ دی ہے اور تمہارے لیے اس میں سامان زندگی بنا دیا ہے، بہت کم شکر ادا کرتے ہو۔
तुम और यकीनन हम ही ने तुम्हें पैदा किया, फिर हमने तुम्हारी सूरत बनाई, फिर हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, चुनाचा सिवाय इबलीस के उन सब ने सजदा किया, वो सजदा करने वालों में ना था। और अल्लाह ताला ने पूछा तुझे किस चीज़ ने सजदा करने से मना किया है जबकि मैंने तुझे हुक्म दिया था? उसने कहा मैं इससे बेहतर हूँ, आपने मुझे आग से पैदा किया है और आपने उसे मिट्टी से पैदा किया है। हदीस में आता है कि फरिश्ते जो हैं अल्लाह ताला की नूरी मखलूक है, अल्लाह ताला ने उनको नूर से पैदा किया है। इबलीस जो है वो आग की लपट से पैदा हुआ है और अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया। ये सही मुस्लिम की रवायत है। अल्लाह ताला ने फरमाया आसमान से नीचे उतर के तुझे इसमें तकब्बुर का कोई हक नहीं, सो निकल तू वाकई जलील है। इबलीस ने कहा मुझे उस दिन तक मोहलत दे जबकि ये उठाए जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया तुझे मोहलत दी जाती है। इबलीस ने कहा चूंकि तूने मुझे गुमराह किया है तो लिहाजा मैं उनके लिए तेरी सीधी राह में ज़रूर बैठूंगा, चुनाचा मैं लाजमन उनके आगे से, उनके पीछे से, उनके दाएं से और उनके बाएं से उन पर आऊँगा और आप उनमें से अक्सर को शुक्रगुजार ना पाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया निकल यहाँ से जलील और ठुकराया हुआ, जो भी उनमें से तेरी पैरवी करेगा तो मैं लाजमन तुम सबको जहन्नम से भर दूंगा। और ए आदम आप और आपकी बीवी दोनों जन्नत पे रहेंगे और जहाँ से चाहें दोनों खाएं और दोनों इस दरख्त के करीब भी ना जाना वरना तुम दोनों जालिमों में से हो जाओगे। फिर शैतान ने उन दोनों को बहका दिया ताकि वो उन दोनों की शर्मगाहें जो उनसे छुपाई गई थी उन दोनों के सामने खोल दे। और उसने कहा तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त से इसलिए रोका है कि कहीं तुम दोनों फरिश्ते ही ना बन जाओ या हमेशा रहने वाले में से ना हो जाओ। और उसने उन दोनों के सामने कस्में खाईं, यकीनन मैं तुम दोनों का खैर हुआ हूँ। फिर उसने धोखे से दोनों को फुसला दिया। चुनाचा जब उन दोनों ने दरख्त का फल चखा तो उन दोनों की शर्मगाहें एक दूसरे के सामने खुल गईं और वो दोनों खुद को जन्नत के पत्तों से ढांपने लगे। और उन्हें उनके रब ने पुकारा क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त से रोका ना था? और मैंने तुम दोनों से नहीं कहा था कि शैतान बिलाशुबा तुम दोनों का खुला दुश्मन है? तो बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर 5 जो है ना वो खूबियाँ पाई जाती हैं, यानी कि देखें ना उन्होंने गुनाह किया तो उसका फिर एतराफ़ भी किया, ज़ाहिर शर्मिंदा भी हुए और खुद को मलामत भी की और फिर फ़ौरन तौबा भी कर ली। तो अल्लाह ताला की रहमत से यानी वो फिर नाउमीद भी नहीं हुए। जबकि इसके बरक्स जो इबलीस है उसमें 5 बुराइयाँ पाई जाती हैं। उसने यानी देखे ना गुनाह किया, फिर अपने गुनाह का एतराफ़ भी नहीं किया, उस पर वो शर्मिंदा भी नहीं हुआ और फिर उसने अपने नफ्स की को यानी मुलामत भी नहीं की और रब पर इतराज़ किया और तौबा भी नहीं की और अपने रब की रहमत से भी नाउमीद हो गया। तो आदम अलैहिस्सलाम वाला रवैया इख्तियार करने की ज़िंदगी में कितनी ज़रूरत है। बड़ी प्यारी दुआ है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ताला ने सिखाई थी, और रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। और उन दोनों ने कहा ए हमारे रब हमने अपनी जानों पर जुल्म किया है और अगर आपने हमें माफ़ ना किया और हम पर रहम ना किया तो हम ज़रूर नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो गए और तुम्हारे लिए ज़मीन में एक ख़ास मुद्दत तक ठहरना और नफ़ा उठाना है। उसने फरमाया इसी में तुम जियोगे और इसी में तुम मरोगे और इसी में से तुम निकाले जाओगे। ए औलाद आदम यकीनन हमने तुम पर लिबास उतारा है जो तुम्हारी शर्मगाहों को ढांपता है और जीनत का भी ज़रिया है और तकवा का लिबास ही बेहतरीन है। ये अल्लाह ताला की निशानियाँ हैं कि लोग सबक हासिल करें। ए औलादे आदम शैतान तुम्हें फितने में ना कतन ना डाले जैसा कि उसने तुम्हारे वालिदैन को जन्नत से निकलवा दिया था, उन दोनों के लिबास उनसे उतरवा दिए थे ताकि वो उन दोनों को एक दूसरे के सतर दिखाए। यकीनन वो और उसके साथी तुम्हें ऐसी जगह से देखते हैं जहाँ से तुम उन्हें नहीं देख सकते। यकीनन हमने शैतानों को उनका दोस्त बना दिया है जो ईमान नहीं लाते और जब वो कोई शर्मनाक काम करते हैं तो कहते हैं हमने अपने बाप दादों को इसी पर पाया है और अल्लाह ताला ने हमें ऐसा ही करने का हुक्म दिया है। आप कह दे अल्लाह ताला बेहयाई का कतन हुक्म नहीं देता, क्या तुम अल्लाह ताला पर वो बातें कहते हो जो तुम जानते ही नहीं हो? इस्लाम से कबल जो मुशरिकीन थे ना वो बैतुल्लाह का नंगा होकर तवाफ़ करते थे और कहते थे कि हम इस हालत में को इसलिए तैयार करके तवाफ़ करते हैं कि उस वक़्त हमारी हालत थी जबकि हमें हमारी माँओं ने जना था। यानी बात कहते हैं कि वो इसकी ये एक अपने पास एक तावील करते थे कि हम जो लिबास पहने हुए हैं ना इसमें हम अल्लाह ताला की नाफरमानी करते रहते हैं, इसलिए इस लिबास में तवाफ़ करना मुनासिब नहीं है। चुनाचा वो लिबास उतार कर भी तवाफ़ करते और औरतें भी नंगी तवाफ़ करती थी, सिर्फ़ अपनी शर्मगाह पर कोई कपड़ा या चमड़ा का टुकड़ा वगैरह रख लेती थी। और अपने इस शर्मनाक फेल के लिए वो दो यानी बहाने दो उज़र उन्होंने पेश किए। एक तो ये कि हमने अपने बाप दादों को इसी तरह ही करते हुए पाया, दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने हमें इसी का हुक्म दिया है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने ना एक किस्म की तरदीद फरमाई है कि ये किस तरह से हो सकता है कि अल्लाह ताला बेहयाई का हुक्म दे, यानी तुम अल्लाह ताला के ज़िम्मे वो बाल लगाते जो उसने कही नहीं है। आप कह दें मेरे रब ने इंसाफ का हुक्म दिया है और हर नमाज के वक़्त अपना रुख सीधा रखो और दीन को उसके लिए खालिस करके उसी को पुकारो।
جیسا اس نے تمہیں پہلے پیدا کیا ویسے ہی تم لوٹو گے۔ ایک گروہ کو اس نے ہدایت دے دی ہے اور دوسرے گروہ پر گمراہی ثابت ہو چکی۔ یقیناً انہوں نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر شیطانوں کو دوست بنا رکھا ہے اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ بلا شبہ وہی ہدایت یافتہ ہے۔ اے اولاد آدم، ہر نماز کے وقت اپنی زینت اختیار کرو اور کھاؤ اور پیو اور اسراف نہ کرو۔ یقیناً اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ آپ پوچھیں کس نے اللہ تعالیٰ کی زینت کو حرام کر دیا ہے اور پاکیزہ رزق کو جسے اس نے اپنے بندوں کے لیے نکالا ہے؟ آپ کہہ دیں یہ چیزیں دنیا کی زندگی میں بھی ان کے لیے ہیں جو ایمان لائے ہیں اور قیامت کے دن وہ خاص انہی کے لیے ہوں گی۔ ایسی ہی ہم آیات کھول کر بیان کرتے ہیں ان کے لیے جو علم رکھتے ہیں۔ آپ کہہ دیں میرے رب نے بس بے حیائی کو حرام قرار دیا ہے، وہ ظاہر ہو یا پوشیدہ، اور گناہ کو اور ناحق ظلم کو، اور یہ کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرو جس کی اللہ تعالیٰ نے کوئی دلیل بھی نازل نہیں کی، اور یہ کہ تم اللہ تعالیٰ پر وہ بات کرو جس کا تم علم ہی نہیں رکھتے۔ تو یہاں بات ہے الفواحش کی، تو الفواحش سے مراد وہ بڑے بڑے بے حیائی کے کام ہیں جن کا تعلق انسان کی شرمگاہ سے ہے، اور اس اسم سے مراد عام گناہ ہے، اور یہاں پہ ایک لفظ آیا البغی، تو اس سے مراد ظلم اور زیادتی ہے۔ اور ہر قوم کے لیے ایک مدت مقرر ہے، چنانچہ جب ان کی مدت آ جائے گی وہ نہ ایک گھڑی پیچھے ہٹ سکیں گے اور نہ آگے بڑھ سکیں گے۔ اے اولاد آدم، اگر تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول آئیں جو تمہیں میری آیات سنائیں، جس نے تقوی اختیار کیا اور جس نے اپنی اصلاح کر لی، تو ایسے لوگوں پر کوئی نہ خوف ہوگا نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ اور جو لوگ میری آیات کو جھٹلائیں اور ان سے تکبر کریں، ایسے لوگ دوزخی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ چنانچہ اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھے یا اس کی آیات کو جھٹلائے۔ کتاب میں سے ان کا نصیب انہیں مل کر رہے گا، حتیٰ کہ جب ہمارے فرشتے ان کے پاس آ کر انہیں فوت کریں گے تو پوچھیں گے کہاں ہیں وہ جنہیں تم اللہ تعالیٰ کے سوا پکارا کرتے تھے؟ وہ کہیں گے ہم سے گم ہو گئے، اور وہ اپنے ہی خلاف گواہی دیں گے، بلا شبہ وہی کافر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا جنوں اور انسانوں کے پہلے گروہوں کے ساتھ آگ میں داخل ہو جاؤ۔ جب بھی کوئی گروہ داخل ہوگا وہ اپنے ساتھی گروہ پر لعنت کرے گا، استغفر اللہ، یہاں تک کہ وہ سب اس میں جمع ہو جائیں گے تو ان کے پچھلے اپنے پہلوؤں کے بارے میں کہیں گے اے ہمارے رب، یہی لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، چنانچہ آپ انہیں آگ کا دوہرا عذاب دیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہر ایک کو دوہرا ہے لیکن تم نہیں جانتے ہو، اور ان کے اگلے اپنے پچھلوں سے کہیں گے سو تمہیں بھی ہم پر کوئی فضیلت حاصل نہیں، پس اپنی کمائی کے بدلے میں عذاب کا مزہ چکھو۔ سورہ الاعراف آیت نمبر 40 ہے، جن لوگوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور ان سے تکبر کیا، ان کے لیے یقیناً آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ جنت میں داخل نہ ہوں گے جب تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل نہ ہو، اور ہم مجرموں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ حدیث آتی ہے اس کے بارے میں کہ حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب کوئی کافر دنیا سے رخصتی پر اور سفر آخرت پر روانہ ہوتا ہے نا، تو اس کے لیے آسمان سے 83 چہروں والے فرشتے اتر کر آتے ہیں جن کے پاس ٹاٹ ہوتا ہے، وہ تا حد نگاہ تک بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت آتا ہے، وہ اس کے سامنے آ کر بیٹھ جاتا ہے، پھر اسے کہتا ہے اے نفس حبیثہ، اللہ کی ناراضگی اور اس کے غصے کی طرف چل۔ یہ سن کر اس کی روح اس کے جسم میں دوڑنے لگتی ہے، پھر اس کے جسم سے یعنی کہ اس کی روح کو اس طرح سے کھینچا جاتا ہے جیسے گیلی اون سے سیخ کھینچی جاتی ہے۔ فرشتے اسے پکڑ لیتے ہیں، اس کی روح کو، اس کافر کی روح کو۔ فرشتے ایک پلک جھپکنے کی جتنا بھی وقت نہیں دیتے، اسے ملک الموت کے ہاتھ میں سے نہیں چھوڑتے، اسے ٹاٹ میں لپیٹ لیتے ہیں۔ اسے مردار کی طرح کی بو آتی ہے، اسے فرشتے لے کر اوپر چڑھتے ہیں۔ فرشتوں کے ان گروہ سے ان کا گزر ہوتا ہے، وہ پوچھتے ہیں کہ یہ کیسی حبیث روح ہے؟ وہ اس کا دنیا میں لیا جانے والا بدترین نام بتاتا ہے۔ فرشتے اسے لے کر آسمان دنیا پر چلے جاتے ہیں، پھر آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جاتا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی والی آیت جو تھی نا تلاوت فرمائی کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ جنت میں داخل نہ ہوں گے جب تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل نہ ہو، اور ان کے لیے جہنم کا بچھونا ہے اور ان کے پاس اور ان کے اوپر اسی کا اوڑھنا ہے، اور ہم ظالموں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ اور جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیکیاں کی ہیں، ہم کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، یہی لوگ جنتی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور ہم ان کے سینوں سے ہر قسم کا کینہ نکال دیں گے، ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور وہ کہیں گے الحمدللہ، ہمیں اللہ تعالیٰ ہی نے اس کے لیے ہدایت دی، اور اگر اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نہ دیتا تو ہم ہدایت نہ پا سکتے۔ یقیناً ہمارے رب کے رسول حق ہی لائے تھے، اور وہ پکارے جائیں گے، یہ جنت کے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو، تمہارے نیک اعمال کا بدلہ ہے۔ اور جنت والے دوزخ والوں کو پکاریں گے کہ جو وعدہ ہمارے رب نے ہم سے کیا تھا، یقیناً ہم نے اس کو سچا پایا، پھر کیا تم نے بھی اس وعدے کو سچا پایا جو تمہارے رب نے تم سے کیا تھا؟ وہ کہیں گے ہاں۔ پھر ایک پکارنے والا ان کے درمیان میں پکارے گا، ظالموں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، استغفر اللہ، اور جو اللہ تعالیٰ کی راہ سے روکتے ہیں اور اس میں حامی تلاش کرتے تھے اور وہی آخرت کا انکار کرنے والے تھے، اور ان دونوں کے درمیان ایک پردہ ہوگا، اور اعراف پر بہت سے لوگ ہوں گے، وہ ہر ایک کو ان کی خاص علامتوں ہی سے پہچان جائیں گے، اور وہ جنت والوں کو
پکار کر کہیں گے کہ تم پر سلامتی ہو، وہ اصحاب اعراف ابھی جنت تک نہ داخل ہوں گے مگر وہ اس کی طمع رکھتے ہوں گے۔ اچھا یہاں پہ بات آتی ہے نا آیت کے اندر کہ ان دونوں کے درمیان، اچھا اس سے مراد ہے جنت یا پھر دوزخ کے درمیان، یا اس سے مراد یہ ہے کہ کافروں اور مومنوں کے درمیان؟ تو حجاب جو ہے نا اصل میں یہ آڑ ہے، اصل میں یہ وہ دیوار اس سے مراد ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید میں بھی کیا ہے، جس کا ترجمہ ہے کہ پس ان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی جس میں ایک دروازہ ہوگا، تو یہی اعراف کی دیوار بھی ہے جس کا ذکر یہاں پہ کیا گیا۔ اصل میں یہ وہ لوگ ہوں گے جو ابھی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہوں گے، ان کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہی ہوں گی، اور جب ان کی نگاہیں دوزخ والوں کی جانب پھیر دی جائیں گی اور وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں ان ظالم لوگوں کے ساتھ نہ کرنا، اور اصحاب اعراف ان اشخاص کو پکارے جائیں گے جنہیں وہ ان کی خاص علامہ سے پہچانتے ہوں گے۔ وہ کہیں گے کہ تمہارا گروہ، تمہارا تکبر تمہارے کچھ کام نہ آیا، کیا یہ جنتی وہی ہیں جن کے بارے میں تم قسمیں کھاتے تھے کہ انہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت نہ پہنچے گی؟ اصحاب اعراف جنت میں داخل ہو جو، نہ تم پر کوئی خوف ہے نہ تم غمگین ہوگے، اور دوزخ والے جنت والوں کو پکاریں گے کہ کچھ پانی یا کوئی نعمت جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں دے رکھی ہے ہمیں بھی دے دو۔ وہ جواب دیں گے یقیناً اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں چیزیں کافروں پر حرام کر دی ہیں، استغفر اللہ، جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنایا تھا اور دنیا کی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا، چنانچہ آج ہم بھی انہیں بھلائے دیتے ہیں جیسے انہوں نے اپنے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا اور جیسا کہ وہ ہماری آیات کا انکار کیا کرتے تھے۔ اور ہم لوگوں کے پاس ایک ایسی کتاب لائے ہیں جس کو ہم نے علم کی بنیاد پر ہی مفصل بنایا ہے، مومن قوم کے لیے ہدایت و رحمت ہے، انہیں وہ انتظار کرتے ہیں مگر اس کا انجام کا، جس دن کا انجام آ جائے گا۔ جن لوگوں نے پہلے ہی اسے بھلا دیا تھا وہ بول اٹھیں گے کہ ہمارے رب کے رسول واقعی حق لائے تھے، پھر کیا اب ہمارے کچھ سفارشی ہیں جو ہمارے لیے سفارش کریں، یا ہم واپس ہی لوٹا دیے جائیں کہ ہم جو کیا کرتے تھے اس سے مختلف عمل کریں؟ یقیناً انہوں نے اپنی جانوں کو ہی نقصان میں ڈالا اور ان سے گم ہو گیا جو وہ جھوٹ گھڑا کرتے تھے۔ تمہارا رب بلا شبہ وہی اللہ تعالیٰ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر وہ عرش پر جلوہ فرما ہوا اور وہ رات کو دن پر اڑا دیتا ہے، دن اس کا سرگرمی سے تعاقب کرتا ہے اور سورج، چاند اور ستارے سب اس کے حکم کے تابع ہیں۔ یاد رکھو پیدا کرنا اسی کا کام ہے اور اسی کا حکم ہے، اللہ تعالیٰ بڑی برکت والا ہے جو ساری کائنات کا رب ہے۔ رو رو کر اور چپکے چپکے سے اپنے رب کو پکارو، یقیناً وہ حد سے گزرنے والوں سے محبت نہیں کرتا، اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ کرو اور خوف کے ساتھ طمع کے ساتھ اسی کو پکارو، یقیناً اللہ تعالیٰ کی رحمت نیکی کرنے والوں سے قریب تر ہے، اور وہی ہے جو ہواؤں کو اپنی رحمت سے آگے آگے خوشخبری بنا کر بھیجتا ہے، حتیٰ کہ جب وہ بھاری بادل اٹھا لیتی ہیں ہم اسے کسی مردہ زمین کی طرف روانہ کر دیتے ہیں، سو ہم اس سے پانی اتارتے ہیں، پھر اس سے ہر قسم کے پھل نکالتے ہیں، ایسے ہی ہم مردوں کو نکالیں گے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ اور اچھی زمین کی پیداوار اس کے رب کے حکم سے نکلتی ہے اور جو خراب ہو گئی اس سے محض نکمی پیداوار نکلتی ہے۔ ایسے دلائل کو ہم بار بار بیان کرتے ہیں اس قوم کے لیے جو شکر ادا کرتے ہیں۔ ہم نے نوح کو اور اس کی قوم کی طرف بھیجا، چنانچہ اس نے کہا اے میری قوم، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، یقیناً میں تم پر ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ اس کی قوم میں سے سرداروں نے جواب دیا یقیناً ہم آپ کو کھلی گمراہی میں دیکھتے ہیں۔ نوح نے کہا اے میری قوم، مجھ میں ذرا گمراہی نہیں ہے بلکہ میں رب کائنات کا رسول ہوں، میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں اور میں تمہاری خیرخواہی کرتا ہوں، اور میں اللہ تعالیٰ کی جناب سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ کیا تم اس بات پر تعجب کرتے ہو کہ تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت تمہارے پاس تمہارے ہی ایک آدمی پر آئی ہے کہ وہ تمہیں خبردار کر دے اور تاکہ تم تقوی اختیار کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے؟ سو انہوں نے اسے جھٹلا دیا، چنانچہ ہم نے اس کو اور اس کے ساتھیوں کو ایک کشتی میں نجات دی، اور جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا ان کو ہم نے ڈبو دیا، یقیناً وہ اندھی قوم تھی۔ اور عاد کی طرف ان کے بھائی ہود علیہ السلام کو بھیجا، اس نے کہا میری قوم، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، پھر کیا تم پرہیزگار نہیں بنتے ہو؟ اس کی کافر قوم میں سے سرداروں نے جواب دیا یقیناً ہم تجھے بے عقلی میں دیکھتے ہیں اور یقیناً ہم تجھے جھوٹا خیال کرتے ہیں۔ ہود نے جواب دیا اے میری قوم، مجھ میں ذرا بے عقلی نہیں ہے بلکہ میں تو رب کائنات کا رسول ہوں، میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں، میں تمہارا دیانتدار خیر خواہ ہوں۔ کیا تمہیں اس بات پر تعجب ہے کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی ایک نصیحت تم ہی میں سے ایک شخص پر آ گئی ہے تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے؟ اور یاد کرو جب اس نے قوم نوح کے بعد تمہیں جانشین بنایا، تمہاری جسامت میں خوب اضافہ کیا، چنانچہ تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ انہوں نے کہا کیا تو ہمارے پاس آیا کہ ہم ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور ان کو چھوڑ دیں جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کیا کرتے تھے؟ سو اگر تو سچا ہے تو جسے ہمیں ڈراتا ہے وہ عذاب لے آ۔ ہود نے کہا تم پر تمہارے رب کا عذاب اور غضب واقع ہو چکا، کیا تم مجھ سے ان ناموں کے بارے میں جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ چھوڑے ہیں؟
جن کی کوئی دلیل بھی اللہ تعالیٰ نے نہیں اتاری ہے، سو تم انتظار کرو، یقیناً بھی میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں۔ چنانچہ ہم نے اپنی رحمت کے ساتھ اسے اور اس کے ساتھیوں کو نجات دی، اور ہم نے ان کی جڑ کاٹ دی جو ہماری آیات کو جھٹلاتے تھے اور وہ ایمان لانے والے نہ تھے۔ اور سمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو بھیجا، اس نے کہا ہے میری قوم، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی دلیل روشن پہنچ چکی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی اونٹنی تمہارے لیے ایک نشانی ہے، چنانچہ اس کو چھوڑے رکھنا کہ اللہ تعالیٰ کی زمین میں کھاتی رہے، اور اس کو بری نیت سے ہاتھ نہ لگانا، ورنہ تمہیں ایک دردناک عذاب آ پکڑے گا۔ اور یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں عاد کے بعد جانشین بنایا اور تمہیں زمین میں ٹھکانہ دیا، تم اس کی نرم مٹی سے محلات بناتے ہو اور پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے ہو، چنانچہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرو اور زمین میں فسادی بن کر نہ پھرو۔ اس کی قوم کے جن سرداروں نے تکبر کیا تھا، انہوں نے کمزور اہل ایمان سے کہا، کیا تم جانتے ہو کہ صالح اپنے رب ہی کا بھیجا ہوا رسول ہے؟ انہوں نے جواب دیا، یقیناً ہم اس پر بھی ایمان رکھنے والے ہیں جس کے ساتھ اسے بھیجا گیا ہے۔ ان تکبر کرنے والوں نے کہا، جس پر تم ایمان لائے ہو بلا شبہ ہم اس کا انکار کرنے والے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ دیں اور اپنے رب کے حکم سے سرکش ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ اے صالح، اگر تم واقعی رسولوں میں سے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ جس کی تم ہمیں دھمکی دیتے ہو۔ لہٰذا انہیں زلزلے نے آ پکڑا، سو وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہ گئے۔ پھر صالح نے اسے منہ پھیر لیا اور کہا، اے میری قوم، میں نے تو اپنے رب کا پیغام تمہیں پہنچا دیا ہے اور میں نے تمہاری خیرخواہی کی تھی، مگر تم خیرخواہوں سے محبت ہی نہیں کرتے۔ اور لوط کو بھیجا جب اس نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم بے حیائی کا وہ کام کرتے ہو جو تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کیا؟ بلا شبہ تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس شہوت سے آتے ہو، بلکہ تم حد سے گزر جانے والے لوگ ہو۔ اور اس کی قوم کا اس کے سوا کوئی جواب نہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ انہیں اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ بڑے پاک باز بنتے ہیں۔ پھر ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو نجات دی اور اس کی بیوی اس کے سوا جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، اور ہم نے ان پر پتھروں کی سخت بارش برسائی۔ سو آپ دیکھیں ان مجرموں کا کیسا انجام ہوا۔ اور مدینہ کی جانب ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا، اس نے کہا ہے میری قوم، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی ایک دلیل روشن آ گئی ہے، چنانچہ ناپ اور تول پورا کرو، لوگوں کو ان کی چیزیں کم کر کے نہ دو، اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ کرو، تمہارے لیے یہی بہتر ہے اگر تم مومن ہو۔ اور ہر راستے پر نہ بیٹھ جاؤ کہ تم ایمان والوں کو خوفزدہ کرتے رہو، اور تم اللہ تعالیٰ کی راہ سے ان کو روکتے ہو، اور تم اس دین کو ٹیڑھا کرنے کے در پہ ہوتے ہو۔ اور یاد کرو جب تم تھوڑے تھے سو اس نے تمہیں زیادہ کر دیا، اور دیکھو فساد کرنے والوں کا کیسا انجام ہوا۔ اور اگر تم میں سے ایک گروہ اس پر ایمان لایا ہے جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا ہے، اور دوسرا گروہ ایمان نہیں لایا، تو تم صبر کرو حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے درمیان فیصلہ کر دے، اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، اس رب کا شکر ہے جس کی توفیق سے نیکیاں اپنی تکمیل تک پہنچ جاتی ہیں۔